जब उन्होंने पीडीएम बनाई तो उनको अपनी सियासत करने का, दोबारा सियासत को जगाने का एक्सेस पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने दिया। और मकसद भी यही था पीपुल्स पार्टी का कि तमाम डेमोक्रेटिक फोर्सेस सब साथ हों। और मकसद ये था कि 1 पॉइंट एजेंडा कि इस मुल्क में जो एक थोपा हुआ शख्स जिसने इस मुल्क की मईशत को तबाह किया, जिसने इस मुल्क की अखलाकियात को तबाह किया, जिसने इस मुल्क को कोई कसर नहीं छोड़ी कि इस मुल्क को खुदा न खास्ता बुरे से बुरा हाल करे, वो इमरान खान जो शख्स था, उसको हटाने की हिकमत अमली भी सिर्फ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप के पास थी। इनके पास तो कुछ भी नहीं थी। जो आज अनफॉर्चुनेटली एक सियासी, मैं लफ्ज भी इस्तेमाल करना, अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं जो सिर्फ हर चीज जब प्लेट में पेश होगी, माहौल ठंडा होगा तो वो आके पहुंच जाते हैं, लेकिन जब जिद्दोजहद होगी, कोई तहरीक होगी, कोई मकसद होगा, तो वो लोग पब्लिक से भी दूर होते हैं, मुल्क से भी दूर होते हैं। लेकिन आपने देखा कि पीपुल्स पार्टी की हिकमत अमली थी, क्योंकि पीडीएम में जो लड़ाई जो हुई वो किस चीज पे हुई कि पीडीएम में बाकी जमातें कह रही थी कि जी हम इस्तीफा दे दें असेंबली से, और इस्तीफा से दे दें आप। तो उस वक्त इमरान खान एक फिरौन की हैसियत से मुल्क में हुक्मरानी कर रहा था। तो अगर वो इस्तीफे दिए जाते पीडीएम के तो होता क्या? होता ये कि इमरान खान 5 साल अपने पूरे करता, और जो मुल्क की तबाही के दौराहे पे इमरान खान ले आया था वो मुल्क को और नुकसान पहुंचाने के लिए उसको मदद मिलती। लेकिन पीपुल्स पार्टी ने कहा नहीं, हम असेंबलियों में बैठेंगे, हम असेंबलियों में बैठकर इनके खिलाफ जिद्दोजहद करेंगे, और मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जैसी सबसे डेमोक्रेटिक हिकमत अमली के जरिए इमरान खान को उस इक्तदार की जो उसकी कुर्सी थी उससे फेंक कर नीचे फेंका गया, उसको कानूनी तौर पर निकाला गया। तो ये हिकमत अमली, डेमोक्रेटिक हिकमत अमली, पॉलिटिकल हिकमत अमली पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की थी। तो पीपुल्स पार्टी हमेशा जमहूरी सोच रखती है, अवाम की बात करती है, अवाम की सोच रखती है। अनफॉर्चुनेटली बाकी पॉलिटिकल पार्टी, जिसको मैंने कहा जो कभी इलेक्शन से भागने का राय फरार ढूंढ रहे होते हैं और फिर जो भागचीजें कर रहे होते हैं। मुझे अभी एक और चीज पता चली कि पीएमएलएन की कुछ लीडरशिप जो है उन्होंने इलेक्शन कमीशन में कुछ लिस्टें भेजी है जी, इन सारे अफसरान को हटाया जाए। अच्छा, हमें कोई भी एतराज नहीं है, जिसको हटाना है हटा दें। मैं ओपनली कहता हूं, पीपुल्स पार्टी को कोई एतराज नहीं, जिस ऑफिसर को हटाना है हटा दें, जिस ऑफिसर को लगाना है लगा दें। उन्होंने कहा कि जी इन ऑफिसर्स ने पीपुल्स पार्टी के साथ काम किया हुआ है या उनकी हमदर्दियां हैं। हमने कहा जिसको हटाना है हटा दें। लेकिन क्या इस वक्त वफाकी काबीना में जो आधी पीएमएलएन की क़यादत बैठी हुई है, क्या वो जस्टिफाइड है? हमारा तो कोई भी, हमने ना काबीना के लिए नाम दिए, ना हमें काबीना के लिए बंदे चाहिए थे, लेकिन जो ये प्ली लेकर गए हैं पीएमएलएन सिंध वाले कि जी अफसरान को हटाया जाए, हम तो भले हटा दें। हमने कभी अफसरान के बेस पे इलेक्शन नहीं लड़ते, हम अवाम के बेस पे इलेक्शन लड़ते हैं। हम कभी ये नहीं कहते कि जी हमें फिक्स मैच हो तो फिर हमें इख्तिदार मिले। हमने हमेशा जिद्दोजहद की है पीपुल्स पार्टी ने, और पीपुल्स पार्टी ने की लीडरशिप ने जान के नजराने दिए। पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप कभी भी मुल्क से भगोड़ा होकर नहीं भागी है, जान के नजराने दिए, उन्होंने जिद्दोजहद की है। उनकी जान को खतरा था, खतरे के बावजूद वो मुल्क में आए। माजी की तरह नहीं कि कुछ लोग जो चले गए कहा गया जी वो इसलिए मुल्क में नहीं आ सकते कि उनकी जान को खतरा है। ये सारे रिकॉर्ड बयान में पड़े हुए हैं। आप अगर सारे मीडिया के मेरे दोस्त वो आर्काइव में चले जाएं तो माजी में कुछ लोग जो मुल्क से बाहर चले गए उनके लिए उनकी बाकी कायदत कहती थी कि जी वो उनकी जान को खतरा है इसलिए मुल्क में नहीं आ रहे। ओ भाई, जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद ने पाकिस्तान आने का फैसला किया तो उनकी जान को खतरा था, उनको बताया गया कि आपकी जान को खतरा है। पूरी सीसी ने कहा कि जान को खतरा है। जब वो कराची लैंड की तो उनका इस्तकबाल बम धमाकों से किया गया, लेकिन शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब ने कहा मैं मुल्क छोड़ के नहीं जाऊंगी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब ने कहा मैं कभी डर के फरार होकर नहीं जाऊंगी। तो पीपुल्स पार्टी ने कभी ये सियासत नहीं की कि हर चीज उनको प्लेट में पेश की जाए फिर जो आके वो इंतखाबात की बात करें। अनफॉर्चुनेटली कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जो मैं समझता हूं कि ज़हनी तौर पर आज भी वो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो भी मैच्योर नहीं है, वो डेमोक्रेटिक नहीं है, उन्होंने ये वतीरा अपना बनाया हुआ है
کہ ہر چیز میں جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا شوشہ چھوڑتے ہیں جس سے پھر ہمیں جواب دینے کا پھر ہم کوشش کرتے ہیں. کیونکہ ہماری لیڈرشپ نے تو یہ کہا کہ جی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف ہماری لڑائی نہیں ہے نا. آپ نے سنا ہے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ میری کسی پولیٹیکل پارٹی سے لڑائی نہیں ہے, میرا کسی پولیٹیکل پارٹی سے جھگڑا نہیں ہے, میری لڑائی غربت سے ہے, میری لڑائی اس وقت جو ملک کے معاشی حالات ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے لڑائی ہے, میرا مقابلہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہے. تو میں وہی بات کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا کسی نہ لڑائی ہے نہ جھگڑا ہے. پیپلز پارٹی صرف کہتی ہے کہ پیپلز پارٹی لیڈرشپ ہمیں اس ملک کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنا ہے, ہمیں مزید پولرائزیشن کی طرف نہیں جانا, مزید لڑائی کی طرف نہیں, سب کو ساتھ بٹھانا ہے. لیکن میں آپ کو کہوں کہ ہمیں وہ موقع دیتے ہیں کہ ہم ان کو ریپلائی کریں, وہ اس طرح کی درخواستیں دے کر کہ اس کو ہٹایا جائے, اس کو ہم نے کہتے سب کو ہٹا دو بھائی. الیکشن کمیشن آپ کو جو کرنا ہے وہ کر لیں, سب کو ہٹا دیں. ایک اور چیز, ایک اور پولیٹیکل پارٹی میں سن رہا تھا جو کہ اور سکڑتی جا رہی ہے, وہ پارٹی کہ میں کچھ رہنماؤں کی پریس کانفرنس سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے جی کہ پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو خرید لیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو خرید دیا ہے. اچھا میرے حساب سے یہ اس طرح کی سیاست پہلے عمران خان کرتا رہا, غلیظ سیاست کہ اپنے مقاصد کے لیے ملک کے اداروں کو کنٹروورشل بنانا. اس نے عمران خان نے ملک کے ہر ادارے کو اپنے نشانے پہ لیا, جو ادارہ اس کی ڈکٹیشن نہ لے, جو ادارہ نیوٹرل ہو اس نے اس کو کہا کہ جی میں اس کو اپنے نشانے پہ لوں. اب وہی کام ہمارے جو ایم کیو ایم کے کچھ دوست انہوں نے کیا. انہوں نے کہا کہ جی پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو پیسے کھلائے ہیں, کچھ افسران کے نام بھی نے جو بھی کیا. تو میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کیا اگر پی ٹی آئی پہ ہم نے کہا کہ جی ان پہ مقدمہ داخل ہونا چاہیے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کی توہین کی ہے, تو کیا ان باقی پارٹیوں کو چھوڑ دیا جائے جو الیکشن کمیشن کی روزانہ توہین کر رہے ہیں یا ان پہ بے من گھڑت الزامات لگا رہے ہیں؟ یا تو اگر ان کے الزامات ٹھیک ہیں جو کچھ ایم کیو ایم کے دوستوں نے لگائے, اگر ان کے الزامات ٹھیک ہے تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. بالکل, اگر کسی نے کسی کو اس طرح کی حرکت کی ہے سزا ملنی چاہیے. اور اگر غلط ہے, صرف سیاسی مقاصد کے لیے, پولیٹیکل گینز کے لیے آپ پورے پاکستان میں اپنے ملک کے ان اداروں کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں, تو پھر ان پہ بھی توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی ہونی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے جذبات خطابت میں پوائنٹ اسکورنگ کے لیے ٹی وی چینل میں ٹکرز کے لیے آپ کچھ پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ملائن کریں, ملک کے اداروں کو بھی ملائن کریں صرف مقاصد کے لیے. اور میں کہتا ہوں یہ روایت اب ختم ہونی چاہیے کہ جو پولیٹیکل پارٹی یا انڈیویجل شخص اس ملک کے اداروں کو کنٹروورشل بنائے, اس ملک کے اداروں کے خلاف کارروائیاں کرے, اس ملک کے اداروں کے خلاف سازشیں کرے, چاہے وہ سوشل میڈیا پہ یا الیکٹرانک یا پرنٹ میڈیا پہ, ملک کے اداروں کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے